शबाना महमूद के इस्तीफों की अफवाहें गर्दिश करने लगी। इमिग्रेशन पॉलिसी पर नाराज लेबर पार्टी के चंद लीडरों ने भी इस्तीफे देना शुरू कर दिए। पहला इस्तीफा लंदन के एक लीडर ने पेश किया। ये एक पहला इस्तीफा इमिग्रेशन पॉलिसीज के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, काफ़ी दिनों से आप लोग इंतज़ार कर रहे थे कि ILR के ऊपर कोई शबाना महमूद के ऊपर कोई खबर नहीं आ रही। एज सच कोई इतनी बड़ी खबर थी नहीं, और मैं हमेशा कहता हूं कि व्हेन देयर इज़ नो न्यूज़ इट्स अ गुड न्यूज़। जब कोई खबर नहीं होती तो उसको आप अच्छी खबर समझा करें। खबर हो तो हमेशा कुछ ना कुछ ख़राब ही निकलती है। बहरहाल एक खबर 2-3 दिन से गर्दिश कर रही है सोशल मीडिया के ऊपर कि शबाना महमूद ने वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर को ये पहुंचा दिया है, पैगाम दिया है या ख़ुद कहा है कि अगर मेरी ILR पॉलिसीज़ या मेरी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ को चेंज करने की कोशिश की, यानी मेरा जो इनिशियल जो मेरा प्लान है अगर उसको चेंज करने की कोशिश की गई या उसमें कोई रद्द बदल किया गया तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगी, मैं ये जॉब नहीं करूंगी। जॉब से मुराद मतलब मैं ये जो टास्क है होम ऑफिस का या जो होम मिनिस्ट्री का, ये नहीं करूंगी। अच्छा, ये खबर अफवाह जो है ये फैली कहाँ से, ये मतलब खबर कहाँ से ये जनरेट हुई? यहाँ की एक इंग्लिश अखबार है डेली मेल सॉरी, उसने ये डेली मेल ने ये खबर जो है जी ये इनिशिएट की, मतलब पब्लिश की, और बड़ी तफसील के साथ है। कोई चाहे तो बेशक उसको पढ़ सकता है उस खबर को। उसमें उन्होंने कहा कि जी शबाना महमूद ने बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि जनाब अगर मेरी वज़ीर आज़म को कहा है कि अगर मेरी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ के ऊपर अगर किसी ने कोई रद्दो बदल किया या मुझे रोकने की कोशिश की या मुझे फोर्स प्रेशराइज किया कि जी आप ये करें और ये ना करें, तो मैं जो है इस्तीफ़ा दे दूंगी। अच्छा, इस खबर के बाद ये अफवाह फैल गई कि जनाब शबाना महमूद जो है वो इस्तीफ़ा दे देगी। भाई इस्तीफ़ा तो वो तब देगी ना जब उसको रोका जाएगा। प्राइम मिनिस्टर तो उसके साथ है। अच्छा, इस खबर को लेकर 10 डाउनिंग स्ट्रीट, यहाँ की अखबार का देखें ना, एक तो असूल है कि जब वो ऐसी खबर देते हैं तो फिर जिसके मुतल्लिक होती है उससे पूछते भी हैं। शबाना महमूद ने तो उस पर कॉमेंट नहीं किया कोई, लेकिन वज़ीर आज़म के जो ऑफिस है 10 डाउनिंग स्ट्रीट उससे कहते हैं यहाँ पे, उसने फिर उस पर रिस्पॉन्ड किया और उन्होंने कहा जी कि सिरे से ऐसी कोई बात नहीं है कि शबाना महमूद ने कोई ऐसा मैसेज वज़ीर आज़म को दिया हो, वज़ीर आज़म ने उसको मना किया हो, ऐसी कोई बात सिरे से हुई ही नहीं है जिसमें इस्तीफ़े का कोई जिक्र आया हो या पॉलिसीज़ को ना करने का कोई जिक्र आया हो। ऐसी कोई चीज़ हुई नहीं है। अच्छा, लेकिन उस अखबार ने फिर आखिर में अपने उसी खबर के नीचे लिखा हुआ है कि जी हमने जब राब्ता किया 10 डाउनिंग स्ट्रीट से तो उन्होंने ये जवाब दिया, लेकिन हमें जो खबर दी गई है वो शबाना महमूद के जो बहुत करीबी एलाइज हैं, मतलब बहुत करीबी दोस्त कह लें आप, कोलीग्स कह लें, कुछ भी कह लें, लेकिन उन्होंने कहा जी कि जो बहुत करीबी हलके हैं शबाना महमूद के, उन्होंने ये क्लेम किया है कि जी शबाना महमूद कहती है कि अगर मुझे रोका गया या मेरी पॉलिसीज़ पर कोई रद्दो बदल किया गया तो मैं इस जॉब से क्विट कर जाऊंगी। ये तो हो गया उस खबर का दावा। अब अंदर की बात सुने, जो असल बात है। चंद MPs ने पिछले चंद दिनों में प्रेशराइज किया हुकूमत को, अपनी हुकूमत को, और लेबर पार्टी के MPs। मतलब ये आपको मैंने एक बताया था ना, खबर दी थी कि यहाँ की जो हमारी लेबर पार्टी की एक्स डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थी एंजेला रेनर, उसने बाकायदा इनको स्नप किया कि भाई तुम कर क्या रहे हो, तुम्हारे पास तो वक्त ही नहीं है, जो कुछ तुम ये इमिग्रेशन पॉलिसीज पे कर रहे हो तुम्हारा बेड़ा गर्क हो जाएगा, पार्टी को तबाह कर दोगे तुम लोग। ये उसने बाकायदा कहा एक स्पीच के अंदर। वो अलग है। ये कुछ MPs का एक ब्लॉक जो है उन्होंने ये धमकी दी है कि हम पार्लियामेंट के अंदर इन पॉलिसीज की अनाउंसमेंट, यानी पॉलिसीज पर जो वोटिंग होगी ना, वो तो अलग है कि पॉलिसी जब अनाउंस होने जाएंगी तो वो उस पर वोटिंग होगी, वो एक अलग चीज़ है। उन्होंने कहा कि इन तजावीज़ के ऊपर हम एक ब्लॉक खड़ा करके उस पर वोटिंग करवा सकते हैं कि ये गलत पॉलिसीज़ है या नाइंसाफ, मतलब जो पहले से आए हुए लोग हैं उन पर ये लगाया जाना ये नाइंसाफ़ी है। तो वो कह रहे हैं कि इस पर हम पहले से एक वोटिंग जो है वो करवा देंगे। यानी एक थोड़ा सा कैसे वो प्रेशर टैक्टिक्स वो बिल्ड करने की कोशिश की गई। ये बाकायदा ये भी खबर छपी हुई है। अच्छा, तीसरी चीज़, लंदन से पहला इस्तीफ़ा जो है वो मौसूल हो गया है इनको।
اور وہ کوئی چھوٹا استعفیٰ نہیں ہے. پہلے وہ میئر تھے، میئر بھی رہے ہیں لنڈن کے. مطلب صادق خان کی طرح نہیں، یہ جو لوکل ہوتے ہیں نا چھوٹی کاؤنٹیز ایریاز کے جس طرح ٹاؤنز ہیں ان کے وہ میئر رہے ہیں. کونسلر توصیف انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے اپنا لیبر پارٹی سے، اور گرین پارٹی انہوں نے جوائن کر لی ہے. ان کا کہنا یہ ہے توصیف کا کہ جناب اچھا جو انہوں نے استعفیٰ لکھا ہے نا اس میں اور بہت سی چیزیں ہیں، مطلب کافی چیزیں انہوں نے مینشن کی ہوئی. میں نے پڑھا ان کا سارا وہ استعفیٰ، یہ شاید اسکرین پہ بھی میں چھوٹا سا آپ کو دکھا رہا ہوں، لیکن اس میں انہوں نے ایک پیراگراف جو ہے وہ امیگریشن پالیسیز کے اوپر فوکس کیا ہوا ہے کہ جو امیگریشن پالیسیز پہلے سے آئے ہوئے یہاں پہ سرو کرنے والے جو پہلے آئے ہوئے لوگ ہیں ان پر یہ پالیسیز لگانے کے جو ہے یہ ناانصافی ہے، اور میں اس سے بہت ناخوش ہوں. اس سے ہماری جو ووٹرز ہیں وہ بہت ناخوش ہیں. سو یہ ایک پہلا استعفیٰ امیگریشن پالیسیز کے حوالے سے جو پارلیمنٹ کے اندر بلٹ اپ ہو رہا ہے. یہ بہت بڑا استعفیٰ تو نہیں ہے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ جی بہت بڑا استعفیٰ ہے، لیکن ایسی صورتحال میں جب آپ کے بڑے بڑے لیڈر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ جناب یہ ناانصافی نہ کریں، پہلے سے آئے ہوئے لوگوں کو تنگ نہ کریں، وہ پہلے اتنے ٹیکس دے کے اتنے یہاں تک پہنچے، آپ اینڈ ٹائم پہ آپ انہیں کہے کہ نہیں بھاجو، ہمارے پاس کچھ نہیں تمہیں دینے کے لیے، اب 20 سال اور گزارو یا 10 سال اور گزارو. سو وہ ان کی بات کر رہے ہیں، ان پالیسیز کو بالکل رد کرنے کی بات نہیں کر رہے. آخر میں ایک آپ کو مشورہ دیتا جاؤں کہ یہ جو اس وقت نورا کشتی پتہ نہیں مجھے لگ رہی ہے، مجھے بعض دفعہ نا یہ نورا کشتی لگنے لگتی ہے. اینجلا رینر بہت بڑی لیڈر ہے لیبر پارٹی کا، بڑا نام ہے، بڑا تھمب ہے وہ. اس نے اگر یہ بات کی ہے اور کچھ ایم پیز کر رہے ہیں تو انہوں نے آنے والے الیکشن جو 1-1.5 مہینے کے بعد جو بلدیاتی الیکشن جسے ہم لوکل الیکشنز کہتے ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں، اور اس میں برمنگھم سے جو رپورٹس جہاں سے شبانہ محمود بیلانگ کرتی ہیں، جیتی ہیں الیکشن، ان کا حلقہ ہے، ان کا گھر ہے، وہاں سے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہاں تو کوئی ووٹ دینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، سب گرین پارٹی کی طرف بھاگ رہے ہیں صرف غصے کی وجہ سے، ناراضگی کی وجہ سے. اور یہی ان کو تمام جو مسلم کمیونٹی یا پاکستانی کمیونٹی کے ایریے سب جگہ سے ایسا ہی ان کو میسج، یہ مانچسٹر والا الیکشن دیکھ لیں، 100 سال پرانی سیٹ ہار گئے ہیں یہ لوگ. سو ان کے لیے مسائل کافی زیادہ جو ہے نا کھڑے ہو رہے ہیں. اللہ بہتر کرے کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، کوئی ان کو بھی عقل آئے کہ ایک دم سے آپ چھری چلا دیں گے نئے آنے والے، پرانے جو آئے ہیں ان پر بھی چلا دیں گے، وہ ٹیکس دے دے کے بیچارے یہاں تک پہنچے تھے اور آپ نے ان کے اوپر بھی بجلی گرا دی. یہ جناب بڑی امپورٹنٹ خبریں تھیں لندن سے شبانہ محمود کے حوالے سے، اور استعفے کی تو وہ مان نہیں رہی ہے. باقی کوئی نئی خبر ہوگی اگر پالیسیز کے حوالے سے آپ کو ضرور اپڈیٹ کروں گا. مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ.